रब्बि श्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करूंगी। बहुत सारे लोगों को पेशाब के कतरों का मसला होता है या बार बार हवा खारिज होती है, तो वो अक्सर पूछते हैं कि हमारे साथ तो ये बीमारी है कि मुसलसल पेशाब के कतरे निकलते रहते हैं, तो हम नमाज कैसे पढ़े? जैसे ही हम वज़ू कहते हैं तो हमारा वज़ू टूट जाता है। तो आज मैं बेहतरीन हल लेकर आई हूँ ऐसे लोगों के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे ये बात शेयर करूंगी कि हमारे दीन में नमाज की बहुत अहमियत है। हमारे साथ कोई बीमारी हो, हम नमाज नहीं छोड़ सकते। हम मरीज हैं, हम नमाज नहीं छोड़ सकते। जब तक हमारा दिमाग सही हालत में है, हम बोल सकते हैं, हम सुन सकते हैं, हम देख सकते हैं, हम होश में हैं, तब तक हम नमाज नहीं छोड़ सकते। क्योंकि हमारे दीन में नमाज की बहुत अहमियत है और अल्लाह ताला की याद का ताल्लुक भी नमाज के साथ जुड़ा है। और अगर हम कुरान पढ़ें तो कुरान में कम से कम 100 मरतबा आया है कि नमाज कायम करो। और अगर हम हदीस की बात करें तो हदीस में तो बहुत ही ज़्यादा सख्त अल्फाज आए हैं कि जो नमाज नहीं पढ़ता, मुस्लिम में हदीस है 246, बंदे के कुफ्र और ईमान में फ़र्क करने वाली चीज़ क्या है? नमाज। अब आप खुद ही सोच लें कि अगर आप नमाज नहीं पढ़ते तो क्या आप मुस्लिम हैं? उसके बाद अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं व अकीमुस्सलात वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, नमाज कायम करो, मुशरिक न हो जाना। ये तो मैंने बहुत ही मुख्तसर बयान किया आपसे। तो आप खुद सोचें कि उन 100 आयात में अल्लाह ताला ने क्या क्या बात की होगी। लेकिन हम कुरान पाक को तर्जुमे से नहीं पढ़ते तो नहीं जानते इन बातों को। हम हदीसों का मुताला नहीं करते, हम हदीसें नहीं पढ़ते तो हम नहीं जानते इन बातों को। तो क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज का होगा। जो इसमें कामयाब हो गया उसके बाकी मामलात भी आसान हो जाएंगे, लेकिन जो इसमें फंस गया वो बुरी तरह मारा गया। उसके लिए ना तो कोई निजात होगी ना कोई दलील होगी अपने रब के सामने पेश करने के लिए, और उसे कोई नहीं बचा सकेगा। बल्कि हदीस में आया कि उसका शुमार फिरौन के साथ होगा, क़ारून के साथ होगा, हमान के साथ होगा। तो आप सोचें कि क्या आप उनके साथ खड़ा होना पसंद करेंगे? अगर आप कुरान पाक को तर्जुमे से पढ़ें तो आपको पता चले कि ये लोग कौन थे। तो हम ऐसे ही दुनिया की ज़िंदगी में, दुनिया की लज़्ज़तों में इतने मगन हैं कि हमें बिल्कुल याद नहीं कि हमने नमाज़ पढ़नी है। लेकिन हमारे दीन में बहुत ही ज़्यादा आसानियाँ दी गई हैं और हम वो आसानियाँ नहीं पकड़ते बल्कि नमाज छोड़ देते हैं। तो हमें हर चीज़ का हल बताया गया। बहुत सारे लोगों को इस्तिंजा करने का तरीका नहीं आता कि किस तरीके से हमें करना चाहिए, जिसकी वजह से जब वो वज़ू कहते हैं तो उसके बाद उन्हें महसूस होता है कि जैसे पेशाब के कतरे निकल रहे हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम एक पाइप एक नलके को लगाते हैं और नलका ऑन कहते हैं तो पानी बहता है, लेकिन जब हम नलका बंद कर देते हैं तो पानी रुक जाता है। लेकिन जब हम उसी पाइप को उठाकर खड़ा कहते हैं तो अंदर से कितना पानी निकलता है, लेकिन नलका तो बंद होता है। इसी तरह जब हम यूरिन कहते हैं तो प्रॉपर उसकी दीवारों के साथ यूरिन चिपका होता है, मतलब पूरी तरह से नाली तो खाली नहीं होती, मतलब पेशाब आना बंद हो गया, ठीक है, लेकिन उसकी दीवारों के साथ तो यूरिन चिपका है ना, कहीं ठहरा है ना। तो उसका हल ये है कि आप क़ज़ाए हाजत करने के बाद थोड़ी देर चलते फिरते रहें, जिसकी वजह से रुका हुआ यूरिन भी आ जाएगा जो थोड़ा बहुत अंदर ठहरा है। तो जब आप वज़ू कर लेंगे तो आपके लिए आसानी होगी, वो कतरे नहीं निकलेंगे। और कुछ लोग इसी को बीमारी समझ लेते हैं। ये बीमारी नहीं, एक दो दफ़ा ऐसा निकलना ये बीमारी नहीं, इसका मतलब ये है कि आपको सही इस्तिंजे का तरीका नहीं पता। तो जिन लोगों के साथ ये मसला है कि उनके एक दो कतरे निकल आते हैं तो वो जब भी यूरिन करेंगे तो उसके बाद 10-15 मिनट वेट करेंगे, चलते फिरते रहेंगे। अगर कोई कतरा अंदर चिपका है तो वो बाहर निकल आएगा और उसके बाद वो वज़ू कर सकते हैं। और ये बहुत ही आसान हल है और इससे उनकी वो मुश्किल भी दूर हो जाएगी। अब जिन लोगों को मुसलसल पेशाब के कतरे निकलते हैं, ये है एक बीमारी कि वो अपने यूरिन को रोक ही नहीं सकते,
ادھر سے وہ وضو کرتے ہیں، فوراً ہی ان کے پیشاب کے قطرے نکلتے ہیں۔ نماز پڑھنے لگتے ہیں، سجدے میں جاتے ہیں تو پیشاب کے قطرے نکل آتے ہیں۔ لیکن یہ معاملہ بہت ہی کم لوگوں کے ساتھ ہے، شاید کوئی لاکھوں میں بہت ہی کم، کوئی 8-10 لوگ ہوں، زیادہ نہیں، جن کو یورین کا مسلسل ایسا معاملہ ہو کہ ان کا مثانہ کمزور ہو، جس کی وجہ سے مسلسل پیشاب کے قطرے نکلتے ہوں۔ لیکن زیادہ تر ایسا نہیں ہوتا، زیادہ تر ہمیں صحیح استنجے کا طریقہ نہیں پتا کہ اگر ہمارے 1-2 قطرے نکلتے ہیں تو اس کا حل کیا ہے۔ اس کا حل وہی ہے جو میں نے آپ کو ابھی بتایا، آپ یہ کر دیکھیں۔ اور اس کے بعد جن کے مسلسل قطرے نکلتے ہیں لیکن وہ نماز پڑھنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ نماز نہیں پڑھ پاتے، پھر وہ پوچھتے ہیں کہ اب ہم کیا عمل کریں، تو ان کے لیے بہترین حل ہے۔ وہ کیا کریں گے؟ ایک نماز کے لیے ان کا وضو ہوگا، مطلب اس وضو سے وہ اگلی نماز نہیں پڑھیں گے۔ انڈر ویئر پہنیں گے، ساتھ میں ٹیشو پیپر انڈر ویئر کے اندر رکھیں گے اور وضو کریں گے۔ اس کے بعد اگر کوئی پیشاب کا قطرہ نکلتا بھی ہے تو وہ اسی وضو کے ساتھ اپنی نماز پڑھیں گے، کیونکہ یہ ایک بیماری ہے جو ان کے ساتھ لگی ہوئی ہے مسلسل۔ وہ اپنا علاج کروائیں، اگر علاج کروانے کے باوجود نہیں جاتی تو وہ نماز نہیں چھوڑ سکتے، تب بھی انہیں نماز پڑھنی ہے۔ تو وہ یہ حل کریں گے کہ انڈر ویئر پہنیں گے اور اندر ٹیشو رکھیں گے اور اسی وضو سے اپنی نماز پڑھیں گے اگر ان کا پیشاب کا قطرہ نکل بھی آتا ہے۔ اور جب انہوں نے اپنی ایک نماز پڑھ لی، اگلی نماز کے لیے انہیں پھر سے دوبارہ وضو کرنا ہوگا اور اپنا وہ ٹیشو پیپر نکال دیں گے۔ اس کے بعد اگلی نماز کے لیے دوبارہ پھر سے نیا رکھ لیں۔ لیکن ہمیں نماز چھوڑنے کا کہیں حکم نہیں ہے، نماز ہم نے پڑھنی ہے۔ جب تک ہم ہوش میں ہیں، جب تک ہم بول سکتے ہیں، چل سکتے ہیں، نماز ہم پر فرض ہے۔ اور اگر ہم نے نماز چھوڑ دی تو ہم نے کفر کیا۔ آپ کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے تو آپ بیٹھ کر پڑھیں گے، اور اگر آپ بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو آپ لیٹ کر پڑھیں گے، اور اگر آپ لیٹ کر بھی نہیں پڑھ سکتے تو آپ کو اشاروں سے پڑھنی ہوگی۔ لیکن آپ نماز نہیں چھوڑ سکتے۔ آپ حدیثیں پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ نماز کی کتنی اہمیت ہے۔ اور جن لوگوں کو ہوا کا بہت ہی زیادہ مسئلہ ہے کہ بہت ہی زیادہ ہوا خارج ہوتی ہے، تو ان کو چاہیے کہ وہ کم کھانا کھائیں اور بادی چیزیں کم کھائیں اور اپنا خیال رکھیں، جس سے ان کا معدہ بھی سیٹ رہے گا اور ان کے لیے بھی آسانی رہے گی۔ اس کے بعد میں آپ سے ایک حدیث شیئر کروں گی، بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی کوئی قضاء حاجت کے لیے جائے تو اپنے دائیں ہاتھ سے استنجا مت کرے بلکہ بائیں ہاتھ سے کرے۔ مطلب ہمیں ہر طریقہ بتایا گیا کہ ہم نے کیسے اپنی زندگی گزارنی ہے، کیسے کیسے ہم نے سارے معاملات کو لے کر چلنا ہے، ہم نے کیسے پاکی کو حاصل کرنا ہے۔ اور اگر ہم پھر بھی ان چیزوں سے دور رہیں تو پھر ہم کتنے غافل ہیں۔ اس کے بعد بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی قضاء حاجت کے لیے جائے تو نہ وہ اپنی پیٹھ کعبہ کی طرف کرے اور نہ اپنا منہ کعبہ کی طرف کرے۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ بہت سارے گھروں میں واش روم ایسے بنے ہوتے ہیں کہ جس کا منہ قبلہ کی طرف ہوتا ہے، یا پیٹھ اگر انسان کر کے بیٹھے تو بھی قبلہ کی طرف ہوتی ہے۔ تو آپ نے ان چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے کہ جب آپ کے گھر بن رہے ہوں آپ کی پیٹھ یا آپ کا منہ قبلہ کی طرف نہ ہو۔ تو اللہ تعالی ہمیں ہر مشکل میں، ہر تکلیف میں نماز پڑھنے کی ہمت و طاقت دے کہ ہم نماز مت چھوڑیں، اور اللہ تعالی ہم سب کو جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے۔ آمین۔